मोहतरम चीफ जस्टिस साहब फरमा रहे हैं कि इकॉनमी की स्टेट अच्छी नहीं। मैं इस पर भी बात करना चाहती हूँ। 4 साल जब इकॉनमी के नट बोल्ट्स खोले जा रहे थे, जब इमरान खान इकॉनमी की तबाही कर रहा था, एक स्टेटमेंट आपने कभी सुनी है कि इकॉनमी की हालत अच्छी नहीं? इकॉनमी की जब बात होगी तो अप्रैल 22 में जब हमें हुकूमत मिली और आज जुलाई 22 में ये मुआजना नहीं होगा, फिर मुआजना होगा 2017 का पाकिस्तान, जब आपने नवाज शरीफ को निकाला था तब इकॉनमी की क्या स्टेट थी, और जब अप्रैल में इमरान खान हुकूमत छोड़ के गया तो इकॉनमी की क्या स्टेटस थी। उस वक्त वेंटिलेटर पे इकॉनमी थी, लेकिन उस वक्त किसी को कोई ख्याल नहीं आया, कोई सुओ मोटो नहीं हुआ, कोई वो स्याहो सफेद का मालिक रहा, उसने पाकिस्तान के हर शोबे में तबाही की, लेकिन उसको खुली आज़ादी तब भी थी, उससे पहले भी थी, आज भी है। और इकॉनमी की बात साइड पे आप अगर रहने दें, वो उसकी भी एक बहुत लंबी तफसील है। आप सिर्फ चंद होशरुबा हकायक आप देख लें कि मलिक रियाज साहब को 50 बिलियन जो है वो बरतानवी हुकूमत पाकिस्तान, स्टेट ऑफ पाकिस्तान को देती है, और वो अपने जो कैबिनेट है उसमें एक बंद लिफाफा लहराते हैं। उस बंद लिफाफे में अल्लाह जाने क्या है। ये भी हो सकता है कि न्यूक्लियर एसिड्स हम किसी को दे रहे हैं खुदा न खास्ता, या कश्मीर में सरेंडर कर रहे हैं, आपको क्या पता क्या है। उन्होंने वो इस तरह बंद लिफाफा दिखाया और वो पैसा 50 अरब रुपया मलिक रियाज साहब को साइफन ऑफ कर दिया। वो पाकिस्तानी कौम का पैसा था। कहाँ है उसकी मनी ट्रेल? उस पर किसी ने सुओ मोटो नोटिस लिया? मईशत की भी अगर आज आप बात करें तो मईशत के खराबी के सारे ताने बाने 2017 में जब आपने एक चलती हुई हुकूमत को, जिसमें हर इंडिकेटर माशी ऊपर जा रहा था, आपने उसको डिस्टेबलाइज किया। उसके ताने बाने भी कोर्ट के फैसलों से मिलते हैं। जब से आपने नवाज शरीफ साहब को इकामा जैसे मजाक पर निकाला, तब से ये मुल्क, जिस तरह जहाज में जब टर्बुलेंस होती है तो लोग सीट बेल्ट्स बांध लेते हैं, उनको कहा जाता है, उसी तरह ये मुल्क टर्बुलेंस का शिकार है। 2017 के बाद से लोगों ने सीट बेल्ट्स खोली नहीं है आज तक। ऐसा मुल्क वो हिला कि अब संभलने में नहीं आ रहा। JITs बनी, पाकिस्तान की तारीख की पहली JIT थी। व्हाट्सएप कॉल्स पे वो JIT बनी, एक एक तफसील सामने आई। मॉनिटरिंग जज लगाया गया, पाकिस्तान की तारीख का पहला वाकया था। और वो मॉनिटरिंग जज जो तब लगाया था, वो आज भी मॉनिटरिंग जज लगा हुआ है। वो ताहयात मॉनिटरिंग जज वो उस मुकदमे के लिए लगाया था, लेकिन लगता है कि वो ताहयात मॉनिटरिंग जज लग गए हमारे ऊपर। हर मुकदमे में जो हमारे खिलाफ होता है उसमें वो शामिल होते हैं। तो बाकी की सुप्रीम कोर्ट में इतने ज्यादा जजेस हैं, फाजिल जजेस हैं, इंसाफ करने वाले जजेस हैं, अच्छी रेपुटेशन के मालिक जजेस हैं, किसी भी शक व शुबा से बालातर उनकी इंटेग्रिटी है, वो वाले जजेस हैं। उनको क्यों उसमें शामिल नहीं किया जाता? 1 या 2 जजेस जो हमेशा से एंटी PMLN रहे हैं, एंटी गवर्नमेंट रहे हैं, बार बार एस्टैब्लिश हुए हैं, उन्हीं को उस बेंच में बिठा दिया जाता है। तो जिस तरह मैच फिक्सिंग एक जुर्म है, इस तरह बेंच फिक्सिंग भी एक जुर्म है। इस पे भी सुओ मोटो होना चाहिए। और फिर क्या क्या इल्काबाद से सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने, 5 जजेस ने हमें नहीं नवाजा। गॉडफादर, सिसिलियन माफिया, शेक्सपियर के ड्रामे से निकाल के वो चीजें लेकर आए। कभी किसी ने तारीख में नहीं सुना, और इतने बड़े बड़े इल्काबाद से नवाजा। माय लॉर्डशिप्स, मैं आपसे बहुत एहतराम के साथ कहती हूँ कि जिस अदालत में पैनामा का केस चल रहा था, उसी अदालत में उस बेंच पे बैठे हुए एक जज ने, जस्टिस खोसा ने, मैं XYZ नहीं कहती, मैं नाम लेती हूँ, जस्टिस खोसा ने इमरान खान को कहा कि सड़कों पे क्या मारे मारे फिर रहे हो, मेरे पास लेके आओ पिटीशन, मैं सुनता हूँ। देयर बाय मीनिंग के नवाज शरीफ को निकालना चाहते हो, मैं तुम्हारी मदद करूँ, हम निकालते। और फिर दुनिया ने देखा कि वही हुआ, निकाला गया उनको उसी अदालत में।
اس سے بڑا مذاق کیا ہوگا کہ اسی عدالت میں سپریم کورٹ کے کورٹ روم نمبر 1 میں ڈکلیئرڈ اشتہاری عمران خان جو ڈکلیئرڈ اشتہاری تھا وہ اسی کورٹ روم نمبر 1 میں فاضل ججز کے سامنے پیش ہوتا تھا، پیش نہیں ہوتا تھا، بیٹھ کے پاناما کی پروسیڈنگ دیکھتا تھا، تالیاں بجاتا تھا، چھلانگے لگاتا تھا، اور کسی میں اتنی ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے بیٹھا پوری پاناما کی کاروائی دیکھتا تھا، کیونکہ اس کو پتا تھا آخر میں فیصلہ کیا آئے گا۔ کبھی کسی جج نے اس کو پوچھا کہ بھائی تم اشتہاری ہو، تم یہاں کورٹ روم نمبر 1 میں کیا کر رہے ہو؟ وہ ہمارا مذاق تو نہیں اڑا رہا تھا، وہ کورٹ کا مذاق اڑا رہا تھا، وہ انصاف کا مذاق اڑا رہا تھا، وہ عدل کا مذاق اڑا رہا تھا، وہ ان ججز کا مذاق اڑا رہا تھا جو 5 بینچ کا اسکواڈ بیٹھا ہوا تھا، ان کا مذاق اڑا رہا تھا کہ دیکھو میں اشتہاری ہوں، میں تمہارے پاس آیا ہوں، لیکن تمہارے اندر اتنی ہمت نہیں کہ تم مجھے کچھ بھی کہہ سکو۔ اور پھر بات وہاں پر نہیں رکی۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہمیں توہین عدالت میں ہمارے کتنے لوگوں کو چن چن کے باہر کیا گیا، حالانکہ تاریخ گواہ ہے کہ ان میں سے کسی نے کوئی توہین عدالت نہیں کی تھی۔ طلال چودھری، دانیال عزیز صاحب، سب کی بات آپ لے آئیں، آج تک ڈسکوالیفائڈ ہیں۔ اور اگر آپ کو پتہ نہیں ہے کہ توہین کیا ہوتی ہے تو میں بتا دیتی ہوں۔ وہ ویڈیو سب نے دیکھی، بہت تکلیف ہوئی وہ ویڈیو دیکھ کر۔ تنقید بھی تمیز کے دائرے میں رہ کر ہو تو وہ تنقید اچھی لگتی ہے، ایشوز پہ بیسڈ اگر تنقید ہو تو اچھی لگتی ہے۔ ہم سب نے وہ ویڈیو دیکھی ہے جب یو کے میں پی ٹی آئی پروٹیسٹ کر رہی تھی، تو جن 5 ججز نے عمران کی آئین شکنی پر فیصلہ دیا اور کہا کہ آئین ٹوٹا ہے، تو ان 5 ججز کی تصویر گاڑی کے شیشے پہ لگا کر جوتوں کے ساتھ ان کو مارا گیا۔ پوری دنیا میں نے وہ ویڈیو دیکھی۔ توہین اس کو کہتے ہیں۔ کس پر لگی توہین؟ بلکہ انہی کے حق میں فیصلے آ رہے ہیں۔ تو کیا اب فیصلوں کا یا انصاف کا معیار ہوگا کہ دیکھتے ہیں سب سے بڑھ کے گالی کون دیتا ہے، سب سے بڑھ کے بدتمیزی کون کرتا ہے، سب سے بڑھ کے غنڈہ گردی کون کرتا ہے؟ تو پھر اس معیار پہ تو ایک ہی انسان پورا اترتا ہے، اس کا نام ہے عمران خان۔ تو اگر آپ نے پاکستان کے اندر یہ والا ماحول لے کر آنا کہ جو سب سے بڑھ کے گالی دے گا فیصلہ اسی کے حق میں آئے گا، جو سب سے زیادہ بلی کرے گا اداروں کو فیصلہ اس کے حق میں آئے گا، اگر آپ تنقید سے اتنا ڈرتے ہیں تو آپ سوچیں کہ یہ ملک کہاں جا رہا ہے، انصاف کی کیا اسٹیٹ ہے۔ اور پھر دوسری طرف آپ دیکھیں کون سا جرم ہے جس کا ارتکاب عمران خان نے نہیں کیا۔ گھیراؤ جلاؤ سے لے کر ہنڈی کے ذریعے پیسے منگواؤ، پرائم منسٹر، الیکٹڈ پرائم منسٹر کو گردن سے پکڑ کے نکالو، سول نافرمانی کرو، بل جلاؤ، پی ٹی وی پر پارلیمنٹ پہ اٹیک کرو، سپریم کورٹ کے آگے شلواریں ٹانگو اور شارع دستور پہ قبریں کھودو، کفن پہن کے آ جاؤ۔ کون سا ایسا جرم ہے جو اس نے نہیں کیا؟ لیکن کیا کسی عدالت میں اس کے خلاف سو موٹو لینے کی ہمت ہے؟ یا وہ سو موٹو سارے مسلم لیگ اور ایلائز کی حکومت کے لیے